अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हो। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, रिएक्शन आपने एंड तक ज़रूर वॉच करना है, बहुत अहम पॉइंट्स रखने वाली हूँ। और आप सब जो लाइक कर रहे हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और आप सब मेरी स्पेशल दुआ में शामिल हैं। जिसने मुझे दुआ के लिए कहा था, कल एक सिस्टर थी, हेटर थी शायद, कोई आकर कह रही थी कि दुआ के लिए कह भी किसको रही हो, क्या ये कोई पीरनी है, ये तो एक गुनाहगार औरत है। ठीक है, तो आप कौन होती हैं किसी के गुनाह और सवाब का हिसाब लगाने वाली। मुझे तो आप में और अपने आप में बस एक फ़र्क नज़र आया कि मैं वो औरत हूँ जो दूसरों में ऐब तलाश नहीं करती, और साथ ही साथ मैं ख़ुद को हमेशा दूसरों से ज़्यादा कमतर इसलिए महसूस करती हूँ, भले अगले को गुनाह करते भी देख लूँ। मैं कहती हूँ मुझे नहीं मालूम कि इस शख्स ने कब कहाँ अल्लाह को राज़ी कर लिया हो, क्या पता ये मुझसे बरतर हो। तो फिर वही मैंने सोच लिया, यार आप और मैं बस छोड़ दें, मैं किसी के साथ मवाजना भी नहीं करना चाहती। और दुआ के लिए किसी का पीर नहीं होना ज़रूरी नहीं है। सोशल मीडिया के ऊपर आप लोग देखते हैं, अल्लाह माफ़ करे, पीरों की कहानियाँ भी आप लोग देखते हैं। मैं कहती हूँ कि इंसान का ईमानदार होना काफ़ी होता है, और दुआ के लिए आपका भरोसा होना काफ़ी होता है। अगर आपको फ़ील होता है कि ये शख्स जो है इसमें कुछ ऐसी अच्छाई है जो आपको फ़ील हो रही है, तो फिर आप कह सकते हैं दुआ के लिए। और दुआ के लिए तो मैं भी दूसरों को कहती हूँ, यार आप सब भी मेरे लिए दुआ किया करें। दुआ के लिए पीर का होना ज़रूरी नहीं कि कोई पीर हो, ठीक है। दुआ तो सबको सबके लिए करनी चाहिए, दुआ तो कभी भी किसी की भी कबूल हो जाती है। तो मेरे लिए अच्छी अच्छी दुआएं किया करें। तो जनाब, आप लोग मुझे अपनी दुआ में याद रखा करें, मैं आप सबको अपनी दुआ में याद रखूँगी। स्टार्ट करते हैं अपना आज का रिएक्शन। सितारा की आंखें खुली रह गई, फटी की फटी रह गई। जी दोस्त कहेंगे अब सब ये क्या कह रही हो। अरे यार, बंदी निकली है शॉपिंग करने, ठीक है। अच्छा, मुझे उसका पहला सीन ही इतना अच्छा लगा उसके व्लॉग का, और 2-3 बार मैंने उसको रिवाइंड करके देखा। मुझे नहीं पता कल का रिएक्शन व्लॉग था शायद उसका ना, हाँ कल का व्लॉग मैंने देखा, तो उसकी बात कर रही हूँ, जहाँ वो आयत से छुपकर बुरखा पहन के बाहर से ही कारपोर्ट से ही बुरखा पहन के निकल रही थी। अच्छा, बड़ी खुशी खुशी गई है बाहर। जब इसने अपनी शॉपिंग वगैरह कर ली, ग्रॉसरी करनी थी, पता नहीं क्या लेना था, हाँ बच्चों के लंच बॉक्सेस लेने थे, अपनी चीज़ें वगैरह ली हैं, और मुस्तफ़ा की शूज़ चेंज करवाए। मुस्तफ़ा माँ से बड़ा हो गया भाई, मुस्तफ़ा का पैर सितारा से बड़ा हो गया। कितनी खुशी होती है ना जब हम अपने बच्चों को देखते हैं, और अपने हमारे बच्चे माशाल्लाह ठीक हों, बेहतर चल रहे हों लाइफ में, और हमें लग रहा हो कि हमारे बच्चे बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, तो बहुत खुशी होती है। अल्लाह ताला हम सब माओं को अपने बच्चों की खुशियाँ नसीब करे, आप सबको भी, मुझे भी, आमीन सुम आमीन। खैर, तो सितारा जनाब जब वहाँ से निकली हैं मार्केट से, और हल्की फुल्की फुहार हुई है, बारिश हुई है, सितारा बड़ी खुश यार, बड़ी खुश ना। और मैंने इसके स्क्रीनशॉट्स भी बनाए जब वो गाड़ी में बैठ रही थी और हल्की हल्की बारिश हो रही थी, तो इतनी खुश हो रही थी, कह रही मैंने यहाँ आने का फ़ैसला जो किया बहुत अच्छा किया, यहाँ आए दिन बारिश होती है और मुझे बहुत अच्छी लगती है। अच्छा, ये क्या करी, गाड़ी में बैठी है और विंड स्क्रीन के ऊपर जो बारिश की फुहार के कतरे थे वो इतने खूबसूरत लग रहे थे, मुझे भी अच्छे लग रहे थे। तो कहती है कि ये कितने प्यारे लग रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं, और मैं अपनी साइड का शीशा साफ़ नहीं करने देती हूँ। साजिद को मैं रोकती हूँ क्योंकि मुझे फुहार पड़ी हुई शीशे में बहुत अच्छी लगती है। इंजॉय कर रही थी ना, मेरी तरह बिल्कुल नदीदी हुई थी। लेकिन जब सितारा को पता चला, आंखें खुली सितारा की फटी रह गई, जब सही गरज चमक वाली बारिश हुई सितारा को, तब पता चला ये पहाड़ी इलाकों की बारिश है भाई, ये पहाड़ों की बारिश है, ये दिल दहला देती है, कोई मामूली बारिश नहीं है। पंजाब में तो गरज चमक बहुत ज़्यादा होती है और ऐसे आवाज़ आती है बादलों की। खैर, इस्लामाबाद भी पंजाब में ही आता है, लेकिन मैं पंजाब के मैदानी इलाकों की बात कर रही हूँ कि वहाँ ऐसे है कि ऐसे बादल गरजते कि ऐसा लगता है आसमान में पहाड़ों से टकरा रहे हैं। लेकिन बारिश इतनी भी ख़तरनाक नहीं होती, लेकिन पहाड़ी इलाकों में बारिश अच्छी खासी ख़तरनाक होती है। और वहाँ पर सितारा जो है फिर डर गई ना गाड़ी में अकेले। पहले एंजॉय कर रही थी, फिर काफ़ी देर हो गई, साजिद भाई को इसने गोल गप्पे लेने के लिए भेजा होता है, चटोरी गोल गप्पे खाती हो। तो खैर, इसने जो है वो इंजॉय करते करते ना डर गई। फिर जब बारिश तेज़ हुई, बारिश का शोर तेज़ हुआ, और विंड स्क्रीन और साइड के मिरर्स, विंडो के कुछ भी नहीं इसको दिख रहा था ना, कुछ भी नहीं दिख रहा था, सब ब्लर हो गया। बारिश का पानी इतना ज़्यादा, तो डर गई, खौफज़दा। और यकीन करो, एक लम्हे के लिए ना मैं भी डर गई, क्योंकि सितारा वहाँ सारी गाड़ियाँ पार्क हुई थी, और एक गाड़ी में एक बंदी बैठी हुई अकेली, ठीक है, और हस्बैंड गया हुआ, और इतनी तेज़ बारिश और पता भी नहीं। यकीन करो मैं डर जाती हूँ, और वाकई सितारा वहाँ डरी और घबरा गई थी कि अभी तक साजिद नहीं है, बारिश बहुत तेज़ हो गई है, कहीं गाड़ी को तो कुछ नहीं होता, बारिश में इस तरह डर गई।
حالت ہو گئی اس کی، اور واقعی سیریسلی میں نے اس چیز کو فیل کیا. اچھا پھر جب ساجد بھائی آگے اتنی خوش، اور سیم میری والی بات جیسے میں اپنے ہسبینڈ کو کہتی ہوں بس یہ میرے ساتھ ہے نا پھر مجھے ڈر نہیں لگتا، اور کہتی ہے کہ کتنی بھی بارش ہو جائے کچھ بھی ہو جائے یہ میرے ساتھ ہو نا مجھے ڈر نہیں لگ رہا. یہ باہر تھے میں ڈر گئی تھی، اور واقعی دوبارہ پھر ہنسنے بولنے لگ گئی، اور پھر چٹوری نے اپنے گول گپے کھائے. خیر اس کے بعد جناب یہاں تھوڑی سی ایک اور چیز کے اوپر بھی مجھے آپ سب کا دھیان دلوانا تھا. ارے نہیں ستارہ کے صوفے نہیں، وہ تو اس نے بھی کہہ دیا ہے کہ اس کے کورز جو ہے میں بناؤں گی. کور بنے ہوئے بھی ملتے ہیں، اور بہت خوبصورت کور اب تو آ گئے ہیں، بہت زبردست ٹرکش کورز آ گئے ہیں، ان کو بھی ٹرائی کرو، بڑے اچھے ہوتے ہیں. خیر تو یہاں میں جو بات کر رہی تھی وہ نہ کورز ہے نہ کچھ ہیں. ہاں تھوڑی سی ایک چیز اور ایڈ کر لیتی ہوں اپنے اس پوائنٹ سے پہلے کہ ستارہ کے گھر میں اس دن کسی نے اس کے اپنے بلاگ میں کہتی کہ کسی نے کامنٹ میں ان کو کہا ہے کہ آپ نے ڈرائنگ روم میں جو ہے وہ ڈائننگ ٹیبل سیٹ کر دیا ہے، اور ڈائننگ ہال میں آپ نے صوفے رکھ دیے، اس کو لاؤنج بنا دیا. تو دیکھیں گھر اپنا ہونا یا چلو رینٹ کا بھی ہو، بندہ اپنی کنوینئنٹ کے حساب سے گھر میں رہتا ہے. یہاں پر ایک چیز میں بتا دوں کہ ہمارے ہاں جو ہماری فیملیز ہیں یا پاکستان میں جو فیملیز ہیں اس میں زیادہ تر یہ رواج ہوتا ہے کہ ہم لوگ لاؤنج کا جو ہمارا انٹرنس ڈور ہوتا ہے اس کے بالکل سامنے ڈائننگ رکھنا پسند نہیں کرتے. میں تو ہماری فیملیز میں تو بالکل بھی پسند نہیں کرتے، تو زیادہ تر پھر ہم سائڈ میں لگا دیتے ہیں ڈائننگ. لیکن اب ستارہ کے گھر میں ڈرائنگ روم اور لاؤنج جو ہے وہ ایک ہی جگہ پر ہے، تو اس نے پھر یہ سوچا ہے کہ اگر ڈرائنگ روم پیچھے جا کر سیپریٹ ہو رہا ہے تو وہاں ڈائننگ ایریا بنا دیتے ہیں، جو کہ مجھے تو بہت اچھا لگا کہ انٹرنس کے سامنے ہی آپ دسترخوان لگا کر نہیں بیٹھے ہوئے، آپ بیٹھتے وہیں ہیں، کھا وہیں رہے ہوتے ہیں یہ لوگ، لیکن یہ ہے کہ ڈائننگ سائڈ پہ لگایا ہوا ہے. خیر دوستو تو یہ تو ہر ایک کی اپنی مرضی ہوتی ہے، جیسے اگلا کمفرٹ فیل کرے ویسے اپنے گھر کو آپ سیٹ کریں. بات کروں گی تھوڑی سی ستارہ کی صحت سے ریلیٹڈ. آپ لوگوں نے ایک چیز فیل نہیں کی یار، 2-3 دن سے یہ چیز میرے ذہن میں آ رہی ہے، اور میں چاہ رہی تھی کہ میں اس کے اوپر بات کروں. آپ لوگوں نے بھی فیل کی ہوگی، یقیناً میری بہت سے بہن بھائی نے فیل کی ہوگی کہ ستارہ کا جب نئے گھر سے ولاگ آیا تھا، تیسرا ولاگ تھا اور دوسرا یا تیسرا ولاگ تھا، ستارہ نے کہا تھا کہ یہاں آ کر میں بہت خوش ہوں، بہت اچھا فیل کر رہی ہوں. کراچی میں میرے سر پہ جو بوجھ سا رہتا تھا وہ بوجھ یہاں نہیں ہے میرے سر کے اوپر، ٹھیک ہے، اور میں ریلیکس فیل کر رہی ہوں، میرے سر میں اس طرح درد بھی نہیں ہے. لیکن دوستو جیسے ہی اس کے کراچی والے مہمان اس کے گھر پہنچے، آپ سمجھ گئے ہوں گے کون ہے، جن کا ڈرامہ تھا کہ انہوں نے گولڑا شریف جانا. گولڑا شریف تو وہ آدھے پونے گھنٹے کے لیے بھی نہیں گئے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اس کے گھر میں ڈیرا ڈالا ہوا ہے، ٹھیک ہے، باقاعدہ ڈیرا ڈالا ہوا ہے. لیکن آپ لوگوں نے نوٹس کیا ہوگا کہ اس بندی کے پہنچتے ہی ستارہ کی طبیعت پھر سے خراب رہنا شروع ہوئی ہے، ستارہ کے سر میں درد رہنا شروع ہوا ہے. اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ بندی ایسا کچھ کرتی ہے، ایسا کوئی ٹونا ٹوٹکا ہے اس کے پاس، یا کچھ ایسے عمل شمل یہ کرواتی ہے، عملیات کرواتی ہے کہ ستارہ بیمار رہنے لگ جاتی ہے، یا یہ ماں بیٹا جا کر اس کو انہوں نے کوئی ایسی ٹینشن دی ہے کہ واپس سے اس کے سر میں تکلیف رہنا شروع ہو گئی، اس کے سر میں درد رہنا شروع ہو گیا، اور وہ میڈیکیشن پہ چلی گئی ہے جہاں اسے نیند کی دوائی بھی دے دی جاتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی، آپ لوگ بھی اس بات پہ غور کیجیے گا. میرے ذہن میں یہ چیز نکلی کہہ رہی ہوں، میرے ذہن میں یہ چیز چلی کہ بھئی پہلے ہی بندی بالکل ٹھیک تھی، فریش تھی، خوش تھی، اور پھر اچانک سے اس کی طبیعت خراب ہونے لگ گئی، اور اس نے سر درد کا رونا وہاں بھی رونا شروع کر دیا ہے، جب اس کے سیم وہی لوگ اسی سٹی والے اس گھر میں بھی پہنچ گئے. آپ لوگ بھی اس بات پہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیجیے گا. اچھا اس کے علاوہ جناب یہاں تھوڑی سی بات میں کروں گی. آج میں نے نوشین کے بلاگ میں بات سنی، نوشین نے بات کی کہ کوئی جو ہے مریم کے لیے کہہ رہا تھا، اور واقعی مریم کے لیے لوگ کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ اب یوں ہے وہ ہے، تو اس نے کمایا بھی ہے، سپورٹرز نے کمایا بھی ہے. تو نوشین نے بتایا کہ مریم کے چینل کو کچھ ہوا تھا، اور کافی عرصہ آئی تھنک 2-3 مہینے مریم کا چینل اپسٹ رہا، اس سے انکم نہیں ہوئی. تو یہاں پر میں بتاؤں کہ واقعی یہ بات میں بھی جانتی ہوں، اور میرے ساتھ بھی یہ ہوا تھا، اور یہ بات میری کافی بہنیں جانتی ہیں کہ ایک بار میرا چینل ڈیمونو ہوا تھا بیچ میں 3 مہینے کے لیے، جب بالکل پیک کا ٹائم تھا، بالکل پیک کا ٹائم تھا، انکم کا ٹائم تھا، اور میری بہت سی ویڈیوز 40K کو بھی کراس کر گئیں، لائیوز میری 40K کو کراس کر گئی تھیں، لیکن میری کوئی انکم جنریٹ نہیں ہوئی. وہ 3 مہینے میرا ایک آنا نہیں بنا تھا. میں نے پھر بھی کام کیا تھا، ٹھیک ہے، میں پھر بھی پیچھے نہیں ہٹی تھی، میں مسلسل اپنا کام کرتی رہی، حالانکہ میرے ڈالرز نہیں بن رہے تھے. یہاں بہت سے لوگ کہتے ہیں پیسوں کے لیے کام کیا، ٹھیک ہے، اور 3 مہینے جو میں نے کام کیا نا، اس کا مجھے ککھ نہیں ملا. صحیح، مجھے پتا تھا کہ مجھے نہیں ملے گا، لیکن میں پیچھے نہیں ہٹی کہ میں کام کر رہی ہوں، اور میں پیسوں کا سوچے بغیر اس کام میں آئی تھی. مجھے نہیں پتا تھا اس سے مجھے پیسے ملیں گے. اچھا اس کے بعد ایک بار پھر جب میرا چینل چلا گیا تھا، آپ سب کو پتا ہے میں نے پھر نیا
नया चैनल उसी दिन आप लोगों के कहने पे स्टार्ट किया था, तब भी तकरीबन कोई 20-22 दिन मेरा चैनल रिकवर होने में लगे थे, इससे ज़्यादा लगे थे। तो मेरे उस महीने की भी इनकम नहीं बनी थी, क्योंकि 20-22 दिन काम मेरा नहीं हुआ था। दूसरा चैनल मेरा नया था, उस पर मैंने काम किया, लेकिन उसमें मेरी कोई इनकम जनरेट नहीं हुई, क्योंकि वो नया था और सारा टाइम जो है उसकी वो जो वॉच आवर्स पूरे करने में, सब्सक्रिप्शन तो खैर माशाल्लाह से एक दिन में आप लोगों ने करवा दी थी, मरियम फहद ने, मेरी सारी बहनों ने शाउट आउट दिया था, तो वो तो हो गई थी। लेकिन उसका वॉच टाइम मेरा 1 हफ्ते में या 4 दिन में पूरा हो गया था, लेकिन उसके बाद भी अभी उसके ऊपर मोनेटाइजेशन वगैरह और सारे सिस्टम में उसके ऊपर डॉलर्स नहीं बने थे। तो हम लोगों ने बेलॉस होकर काम किया है जनाब। हमने कई बार बीच में बगैर पैसों के काम किया, तो ये बकवास है कि भाई हमने पैसों के लिए काम किया, ऐसा कुछ भी नहीं। हाँ, अब हमारे चैनल्स जो हैं वो अटैच हो गए इन चीज़ों के साथ, हम चाहकर भी नहीं निकल सकते। और मेरे ख्याल से हमने कभी नेगेटिव चीज़ की भी नहीं है यार। जब आपका दिल मुतमईन हो, आपका ज़मीर मुतमईन हो, तो फिर कोई मसला नहीं है, ठीक है। हमने जिसको सपोर्ट किया हम उसके साथ खड़े थे, खड़े हैं। हमने उसके ऊपर कभी उंगली नहीं उठाई, कभी हर्फ नहीं, हमें शक नहीं पड़ा कि हम सही हैं या गलत हैं। और हमारा ओपिनियन जो था हम उसके साथ आज भी खड़े हैं, तो कोई मसला नहीं, कोई इशू ही नहीं है। हेटर्स तो बेचारे डावाडोल है, लोटे हैं लोटे, खैर ठीक, घूमते रहते हैं। हाँ, हेटर्स से याद आया, आज जो है एक हेटर की नकल उतारी बिया ने सैम की लाइव में, मैंने एंजॉय किया, मुझे किसी बहन ने इंस्टा पे आकर बताया और मैंने जाके एंजॉय किया, मुझे बहुत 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 मज़ा आया। काफ़ी सारा देखा मैंने, यकीन करो दिल खुश कर दिया बिया, आपने आज दिल खुश कर दिया। और आपने उसका असली चेहरा में दिखाया। इसकी एक तस्वीर एक बार लीक हो गई थी और वाकई और सेम टू सेम उसको कॉपी किया, वैसा गेटअप किया बिया ने और वैसा ही अपना स्किन टोन करके आई और गंदी सी लिपस्टिक लगाई और पूरा एक्ट किया, जो वाकई वो रिएक्शन के दौरान आई थिंक ऐसी बैठी होती है और यही सब कर रही होती हैं। खैर, थैंक यू सैम, थैंक यू बिया, आपने एंजॉय करवाया हमें और हमारा टाइम अच्छा बनाया यार। थोड़ी सी यहाँ मैं बात करूँगी वड्डी बाजी की। जी बिल्कुल, आप लोगों को बुरा लगता है, हम सदमा कह देते हैं। कभी कभी हमें जब लगता है कि उनको सदमा लगा तो हम कह भी देते हैं, लेकिन आज उन्हें सदमा नहीं लगा था। आज बड़ी खुश थी जनाब। उनका सरप्राइज़ ये था जो आज उन्होंने बताया, आज था या कल था, जो भी था आज बताया आई थिंक। उन्होंने कहा, हाँ आज उन्होंने कहा कि भाई गिलाफ़े काबा के पीस जो हैं वो उनको मिले हैं तोहफे में। वो बड़ी खुश थी जनाब कि ये उनको मिला है। मतलब ये कि एक चीज़ है जिसको मुझे यही लगा कि एज अ कंटेंट यूज़ किया गया, लेकिन पता नहीं अब ये बात जो है बोलनी चाहिए नहीं बोलनी चाहिए। फीलिंग मुझे कहाँ आई बुरी, वो मैं आपको बताती हूँ। हाँ, ये चीज़ मुझे अच्छी लगी, उनको मिला, वो खुश हुई, जज्बाती हो जाता है यार बंदा, जज्बाती मेरा जैसा बंदा तो हो जाता है। अब उन जैसा नहीं पता मुझे कि भाई वो सच था या नहीं था। और अल्लाह करे वो पीस असली हो, क्योंकि यहाँ पर बहुत से लोगों के पास हैं और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च भी है कि ऐसी चीज़ जो है वो अक्सर वैसे ही बना दी जाती है। अब अल्लाह करे कि असली हो, बिल्कुल असली हो और अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मुझे बड़ी अजीब लगी, जो कि पता नहीं मुझे अच्छी नहीं लगी या क्या, कि जब इसको गिलाफ़े काबा मिल गया तुम्हारे सेंटिमेंट्स हुए होंगे, तुम्हारे आंसू भी आ गए, तुम रो भी गई, तुमने आंखों से लगाया, चूमा भी, सब कुछ किया, हमें भी जज्बाती किया, तुमने सारा कुछ किया, ठीक है। लेकिन उसके बाद जब ये उस अपने उस बैग को, हैंड बैग को लेकर गई है, गाड़ी में बैठी है, अपने हस्बैंड को बता रही है, सबसे पहली चीज़ ही मुझे ये बुरी लगी, ये बता किसको रही है, ठीक है, जिसको कि इसने चौक को छोड़ो, चौक तो छोटी चीज़ है ना, इसने बड़े बड़े चौक यूट्यूब के ऊपर जिस हस्बैंड को इसने गंदगी का ढेर साबित किया, मतलब बकौल इसके कि इसके सपोर्टर्स जो थे वो कहते थे साबित हो चुका कि उसका हस्बैंड जानी है, अल्लाह माफ़ करे, उस शख्स को जाकर ये गिलाफ़े काबा की खुशखबरी दे रही है, उस शख्स को जाकर ये गिलाफ़े काबा की खुशखबरी दे रही है जो यहाँ बैठ कर एक औरत की इज़्ज़त को तार तार करता रहा। एक की नहीं, कईयों के लिए उसने बकवासियात की। उस गंदे गलीज़ मनहूस शख्स को, जिसको देखते ही मुझे इसके व्लॉग में उसको देखते ही घिन आ जाती है, उसको जाकर दिखा रही है गिलाफ़े काबा। और उस घटिया इंसान को देखो कि उस बैग की तरफ एक नज़र करके और फिर सामने स्क्रीन में दिखता रहा, उसका कोई पॉजिटिव रिएक्शन नहीं था, कोई खुशी नहीं थी, कुछ भी नहीं था, जैसे वो नॉर्मल लेकर चल रहा है। तो जाहिर सी बात, एक बंदा कहता है कि हरम के मैदान का तस्करा करके वो एक औरत के साथ गंदी बात जोड़ रहा था एक बार अपनी, जो उस वक्त उनकी सपोर्टर हुआ करती थी, वो चीज़ मैं नहीं भूल सकती। इंतहाई गिरा हुआ शख्स, उसको जाकर ये दिखाती है गिलाफ़े काबा। वाह भाई वाह यार, तुम्हारे कंटेंट सदके जाए। नहीं, बंदा क्यों सदके जाए भाई, ऐसी बंदी के हैं, बंदा अपना चित्र भी ना ऐसों के करीब करे, सदके क्यों जाए बंदा।
مجھے یہ چیز اس کی بالکل بھی اچھی نہیں لگی. ٹھیک ہے غلاف کعبہ کے ساتھ تمہارے کوئی سینٹیمنٹس ہوں گے، تم اس گھٹیا انسان کو دکھا رہی ہو، پھر ساتھ غلاف کعبہ دکھا رہی ہو، جس انسان کو 1 سال تم نے گناہ گار انتہائی غلیظ ثابت کیا کہ چلو کسی اور کے ساتھ وہ گناہ کرے تو گناہ میں آتا ہے، لیکن جہاں تم نے جا کے لگایا تو وہاں غلاظت میں آتا ہے وہ چیز، تو تم اس بندے کے ساتھ جا کر دکھا رہی ہو. کیوں بھائی کیوں؟ مجھے چیز سمجھ نہیں آئی کہ تم نے جو ہے رنگ میں بھنگ ضرور ڈالنا تھا، کانٹینٹ کے لیے یوز کرتی تو پھر کانٹینٹ بنانا سیکھو نا. پھر تم کیسا کانٹینٹ بنا رہی ہو؟ ہمیں نہیں شوق کہ بھئی کوئی بھی اچھی چیز جا کر تم اپنے اس گھٹیا شوہر کے ساتھ دکھاؤ. کیوں؟ اس کا گھٹیا پن کیسے ختم ہو گیا؟ اس کا گھٹیا پن کیسے ختم ہو گیا؟ وہ گندگی کیسے ختم ہو گئی؟ وہ غلاظت کیسے ختم ہو گئی؟ جب تم نے آ کر یہاں پبلک میں یہ بات کلیئر ہی نہیں کی کہ تمہاری بہن کو یا تم کو جو بھی تھا غلط فہمی تھی، کچھ بھی تھا، وہ تم نے ختم نہیں کی، یا تمہارے اندر جو چیز تھی وہ تم نے ختم نہیں کی، تم نے پبلک میں آ کر نہیں بولا. تم تو ابھی بھی آئے دن بیٹھ جاتی ہو مسجد نبوی کے میدان میں، حرم میں، اور کہتی ہو کہ بھئی میں جو ہے وہ سچی تھی، میں سچی تھی. تم سچی تھی تو تم اس زی کو جا کے کیوں جو ہے مبارک اور متبرک چیزیں جا کر دکھاتی ہو، مقدس چیزیں جا کر دکھاتی ہو؟ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ان چیزوں کی تمہاری نظر میں کوئی ویلیو نہیں ہے، تمہاری نظر میں کوئی ویلیو نہیں ہے ان چیزوں کی. پھر تو لوگوں کے سینٹیمنٹس کے ساتھ کھیلنا بند کرو. پہلے ایک بندے کو تم اتنا گھٹیا اور غلیظ ثابت کرتی ہو، بقول تمہارے کے ثابت ہو چکا ہے کیونکہ تم سچی ہو، تو پھر اس غلیظ انسان کے ساتھ تم اتنی متبرک چیزیں کیسے شیئر کر سکتی ہو، کیسے اسکرین پہ اکٹھا ہمیں دکھا سکتی ہو؟ تو تم نے پتہ نہیں یہاں آ کر کیا سوچا، کون سا کھیل رچا ہے، بالکل بھی اچھا نہیں لگا. خیر دوستو، لائک کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے اپنے مردوں عورتوں سے رکھے. ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پیرا، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.